नामदुन सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है, ये बहुत सारे हमारे नादान दोस्तों के सवालात होते हैं कि हमें कोई नुस्खा प्रोवाइड कर दिया जाए, हमें कोई नुस्खा मिल जाए और हम वो खाएं और हम ठीक हो जाएं। तो आज की जो वीडियो है, इसके बनाने का मकसद यही था कि क्या हम एक नुस्खे से ज़िंदगी हासिल कर सकते हैं या हम सेहत हासिल कर सकते हैं। तो इसका जवाब है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप कभी ये तसव्वुर भी नहीं करो कि आप कभी कोई एक चीज़ खाओगे और आप फौरी तौर पे ठीक हो जाओगे। जैसे मिसाल के तौर पे, अगर आपके खून के अंदर पॉइज़न एक हद से ज़्यादा तजावज़ कर चुका है, तो वहाँ पे आपको एक ही कैटेगरी की एक चीज़ नहीं चाहिए, उससे मुतल्लिक कोई 8-10 फॉर्म में चीज़ें चाहिए, जिसके अंदर नबातात भी हैं, मतलब जड़ी बूटियाँ हैं जिसके अंदर। उसके बाद उसमें शहद भी शामिल होता है, फिर उसके बाद उसमें धातें भी शामिल होती हैं। धात में जैसे पारा, जैसे दार चिकना, जैसे शिंगरफ, ये जैसे गंधक, जैसे सोना, जैसे चांदी, ये तमाम चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। अब हम ये तसव्वुर करते हैं कि अगर इंसान के जिस्म के अंदर रतूबात का इज्तिमा है, तो यहाँ पे हम एक नुस्खे से क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ। या हम खुश्की तेज़ाबियत वाली कंडीशन में खड़े हैं, तो क्या हम एक नुस्खे से फ़ायदा उठा सकते हैं। या अगर हम हरारत में खड़े हैं, तो क्या हम किसी एक चीज़ से फ़ायदा उठा सकते हैं। ये तो बिल्कुल अजीब बात होगी, क्योंकि उसकी वजह ये है कि इंसान की सेहत का दारोमदार जब वो बीमार होता है और जब उसको सेहत की तरफ वापस पलटाना होता है या वो सेहत की तरफ वापस आता है, तो उसके लिए 3 चीज़ें मुआविन साबित होती हैं। सबसे अहम चीज़ इंसान की खुराक है, मतलब वो जो डाइट प्लान डेली जो रोज़मर्रा की रूटीन में वो चीज़ों को इस्तेमाल करता है, ये सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है इंसान को बीमारी से सेहत की तरफ लेके जाने के लिए, कि कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल उसके लिए फ़ायदेमंद है और कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल उसके लिए नुकसानदेह है। अब जैसे मिसाल ले लें आप कि शिंगरफ का इस्तेमाल अगर आप करते हैं रतूबात की ज़्यादती होने की सूरत में, तो सिंपल एक शिंगरफ आपके लिए बहुत काफ़ी नहीं है, क्योंकि शिंगरफ का काम आपके मस्कुलर सिस्टम पे दबाव बढ़ा के और रतूबात को खुश्क करके आपके जिस्म के अंदर खुश्की को बढ़ाने के साथ साथ हरारत को बढ़ाएगी और उसके साथ साथ इंसान के सेक्सुअल निज़ाम को भी बेहतर करने का सबब बनेगी। और इसके साथ और बहुत सारी चीज़ें हैं जो अटैच करना ज़रूरी हैं, जैसे लौंग है, दार चीनी है, इस किस्म की जितनी भी अद्वियात हैं, ये सब की सब इसी कबील की अद्वियात हैं जिस कबीले की शिंगरफ है। क्योंकि शिंगरफ का मिजाज भी खुशक गर्म है और लौंग दार चीनी का मिजाज भी और काकड़ा सिंगी का मिजाज भी और इसके अलावा पत्ती का मिजाज भी, सब का सब खुशक गर्म चीज़ें हैं सब की सब। अब लहसुन का मिजाज देखते हैं, वो भी खुशक गर्म है। अब जब आप रतूबात का ट्रीटमेंट करेंगे, तो आप सिंपल क्या समझेंगे कि क्या सिर्फ शिंगरफ या दार चीनी या लौंग इस किस्म की चीज़ों का इस्तेमाल करके आप ठीक हो जाएंगे। ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी में जो इंसान को बीमारी से सेहत की तरफ लाने के लिए जो चीज़ें मुआविन साबित होती हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि 50% इंसान की खुराक का अमल दखल है। उसके बाद 2 हिस्से बाकी बचते हैं, जिसमें इंसान के सामने 2 चीज़ें होती हैं। एक तो ये होता है कि खुराक है आपकी जो 50% हो गई, और 25% उसमें मेडिसिन के असरात होते हैं, और 25% आपका माहौल होता है। अगर आप 100% नताइज लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप बिल्कुल हैप्पी लाइफ गुजारें और आपकी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ ना हो, चाहे आप किसी भी कंडीशन में खड़े हैं, तो आपको अपनी डाइट को 100% सही रखना होगा। 100% से मतलब उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल ना की जाए उस इलाज के दौरान कि जो आपके नर्वस सिस्टम को दोबारा फिर एक्टिव करने का सबब बने। जैसे हम अगर मछली खिला रहे हैं, कटे गोश्त खिला रहे हैं, या आपको हाफ बॉयल अंडा खिला रहे हैं,
رطوبات کی زیادتی کی صورت میں، اور ساتھ شنگرف یا ساتھ دار چینی اور ساتھ اس قسم کی اور بہت ساری پروڈکٹس ہیں جس میں مصبر ہے، جس میں کوڑ تما جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہے، اس کے اندر ہنزل کہا جاتا ہے اس کو، وہ شامل ہے اس کے اندر۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں خشک گرم ہے، ہر چیز کا مزاج الگ الگ ہے۔ اب جیسے ہنزل ہے یہ اس صورت کی کانسٹیپیشن کے لیے استعمال ہو سکتا ہے جو اعصابی تحریک سے اگر قبض ہوتی ہے، رطوبات کے اجتماع کی وجہ سے کسی ٹائم اگر قبض محسوس ہوتی ہے تو پھر اس کا استعمال، ہنزل کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یا جسم کے اندر حرارت بالکل نہ ہو اور تیزابیت انتہا کو چھو رہی ہو تو پھر بھی آپ ہنزل کا استعمال کروا سکتے ہیں، کیونکہ یہ پھر اس ترشی والی کیفیت کو توڑنے کا سبب بنے گا اور یہ انتہائی کڑوا ہوتا ہے۔ اب دیکھیں آپ کہ آپ بیک وقت ایک چیز کو استعمال نہیں کر سکتے، ماحول کو بھی ٹھیک رکھنا ہوگا، آپ کو میڈیسن بھی بالکل ٹھیک دینا ہوگی، اس کے بعد آپ کو 50% آپ کا بچتا ہے آپ کا ڈائٹ، اور ڈائٹ کو 100% فالو کرنا ہوگا، تو پھر جا کے ہم صحت کی طرف واپس آ سکتے ہیں۔ اور یہی ایک طریقہ ہے جو حقیقت پہ مبنی ہے، جس میں کوئی دھوکہ کوئی جھوٹ شامل نہیں۔ ورنہ ہم نے لوگوں سے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ فلاں بندہ ایسے کرتا تھا تو ایسے ہو جاتا تھا، فلاں کرتا تھا ایسے ہو جاتا تھا۔ کبھی بھی ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ کسی ایک نسخے سے آپ صحت حاصل کر سکیں۔ ہاں ایسا ممکن ہے کہ اگر آپ کی صحت ٹھیک ہے اور آپ کو کوئی جینیٹک پرابلم میں، جیسے مثال کے طور پہ آپ کے سیمن نہیں صحیح ڈیولپ ہو رہے یا بہت کم ڈیولپ ہوتے ہیں، تو ایسی صورت کے اندر اگر آپ کا نظام انہضام ٹھیک ہے اور آپ کے پیٹ میں گیس پیدا نہیں ہوتی، کانسٹیپیشن کے مسائل نہیں ہیں، تو پھر اس کنڈیشن میں آپ ڈائریکٹ سیمن کو ایکٹیو کرنے کے حوالے سے چیزیں دے سکتے ہیں، کیونکہ وہاں بظاہر سامنے کوئی پرابلم نہیں ہے، لہٰذا اس کی جو ویکنس کی وجہ بنی وہ تو ایک طرف بالکل اس کے اوپر کام ہوگا، لیکن سب سے اہم چیز جو اس صورت میں ویکنس کی وجہ بنی وہ حرارت کی زیادتی بنی، اور حرارت کی زیادتی کی وجہ سے مادہ نویہ پتلا ہوا، اور اس کے پتلا ہونے کی وجہ سے اس کے اندر جو جراثیم تھے ان میں کمزوری واقع ہوئی۔ تو یہ جب آپ نروس سسٹم کو ایکٹیو کریں گے تو فوری طور پہ وہ حرارت میں بھی کمی واقع ہوگی اور سیمن بھی ایکٹیو ہو جائیں گے اور مادہ نویہ بھی ٹھیک ہوگا۔ یہ آپ کو ساری باتیں مثالیں دے کر سمجھانے کے حوالے سے ہے کہ کبھی بھی آپ کسی ایک نسخے سے زندگی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ میں نے زندگی میں سیکھا ہے کہ آپ سب سے اہم چیز آپ کی خوراک ہے۔ جب تک آپ اپنی خوراک کو ٹھیک نہیں کرو گے، ادویات کا بھی اثرات آپ کو نہیں پہنچ سکیں گے اور آپ اپنی صحت کی طرف واپس نہیں آ سکیں گے۔ اگر آپ 50% ڈائٹ پہ بھی عمل کرتے ہیں تو تب بھی آپ کو 50% ہی ملے گا، 100% کبھی نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ کہ اندر کی جو نظام رک جاتا ہے کسی چیز کی زیادتی کی وجہ سے یا کسی جگہ پہ کسی چیز کی کمی کی وجہ سے، تو پھر اس کے نقصانات سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر اگر ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہیں گے تو پھر ہم اس کی خوراک بھی ٹھیک کریں گے کہ اس آرگن کے اوپر مزید دباؤ نہ پڑے، اور جو چیز کام نہیں کر رہی اس کو ورکنگ سکھلائی جائے، اور اس سے متعلق جتنے پھل یا ڈرائی فروٹس اللہ پاک نے دیے ہیں وہ دیے جائیں، تاکہ اندر کا نظام بیلنس ہو کے انسان صحت حاصل کر سکے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے، کمنٹ سیکشن میں رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔